डियर व्यूअर्स, अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपकी तवज्जो उस इंतहाई अहम मामले की जानिब दिलवाना चाहता हूं जिसे जानबूझकर प्लानिंग के तहत, साजिश के तहत आप सबसे छुपाया जा रहा है। मौजूदा हालात, पूरी दुनिया के हालात आपके सामने हैं। सऊदी किरदार, अमरीकी किरदार, हमारा किरदार, तुर्की का किरदार, अफगानी किरदार, इंडिया का किरदार, इसराइल की हरकतें, ये सब आपके सामने हैं। हम में से कुछ लोग समझते हैं कि ये वसाइल की जंग है, कुछ लोग समझते हैं कि ये सलीबी जंग है, कुछ लोग समझते हैं कि ये हिंदू हमारे मुखालिफ हैं इसलिए मामलात हो रहे हैं, कुछ अपने लीडरान को बुरा भला कहते हैं। ये सब मामलात आपके सामने हैं और शायद किसी हद तक ये सभी ठीक भी हैं। मगर एक बात जो हम सबसे छुपाई जा रही है वो ये है कि 1923 में पहली जंग अज़ीम के बाद इत्तेहादी कुव्वतों ने खिलाफत उस्मानिया के साथ जबरन एक मुआहदा किया। उस वक्त तुर्की के खलीफा का नाम सुल्तान सादस वहीदुद्दीन था। इत्तेहादी फौजें जिसमें फ्रांस था, जर्मनी था, बरतानिया था, इन सब ने मिलकर जबरदस्ती एक मुआहदा किया 1923 में, जिसकी मुद्दत 100 साल की थी। इस मुआहदे के तहत सुल्तान की तमाम ज़ाती अमलाक जब्त कर ली गईं। खिलाफत उस्मानिया जो 3 बर्र-ए-आज़मों पर फैली हुई थी उसका खात्मा कर दिया गया और उस खात्मे के नतीजे में नए 40 मुल्क वजूद में आए। ये खिलाफत उस्मानिया जिसकी मैं बात कर रहा हूं इतनी ताकतवर थी कि उस दौर में जितने ममालिक, जितने बर्र-ए-आज़मों पर इसका कब्जा था, अगर आप देखें तो मौजूदा दौर में उन ममालिक के नाम हैं आर्मीनिया, इराक, शाम, उर्दन, फलस्तीन, कब्रस, बल्गारिया, रोमानिया, यूनान, मक्का और मिस्र जैसे ममालिक उस सल्तनत में शामिल थे। इसी वजह से मुसलमानों की कुव्वत थी, उनकी शान और शौकत थी। उनके साथ लड़ने से पहले तागूत को सोचना पड़ता था। मगर इस मुआहदे के तहत जो शराइत लगाई गई तुर्की के ऊपर, उन्होंने तुर्की को बांध दिया। वो शराइत क्या थी जरा सुनिए। सुल्तान की जाती अमलाक पर कब्जा, खिलाफत उस्मानिया का खात्मा, 3 बर्र-ए-आज़मों पर फैले हुए खिलाफत के असासों से दस्तबरदारी, तुर्की जो खिलाफत इस्लामिया का मरकज थी उसे सेकुलर स्टेट करार दिया गया। इस्लाम और खिलाफत के ऊपर पाबंदी लगा दी गई। तुर्की के कुदरती वसाइल में पेट्रोल सर फहरिस्त था, पेट्रोल की ड्रिलिंग पर पाबंदी लगा दी गई। तुर्की के साथ जो आलमी बंदरगाह थी है उसका नाम है बास्फोरस। इसकी अहमियत नहर स्वीज जितनी है। तुर्की को पाबंदी लगाई गई और उस पाबंदी के तहत बास्फोरस के इलाके को आलमी मलकियत करार दे दिया गया और तुर्की पर पाबंदी लगाई गई कि आप यहां से किसी किस्म का टैक्स नहीं ले सकते। ये तमाम शराइत लागू करने के बाद इस मुआहदे को 100 साल के लिए लागू कर दिया गया। खिलाफत उस्मानिया जिसका आगाज 1299 में हुआ और 1922 तक इस खिलाफत ने एक अहम रोल प्ले किया। गलतियां भी हुई होंगी डेफिनेटली इनसे, मगर बहरहाल हमें इसके ऊपर नाज था। तो 100 साल का मुआहदा किया गया 1923 से लेकर 2023 तक, जिसमें ये तमाम शराइत थी। अब हो ये रहा है कि 2023 करीब आ गया। जैसे जैसे 2023 करीब आ रहा है, तागूत, यहूद, हनूद, सलीबी सब के सब इस खौफ में मुब्तला हैं कि जब वो मुआहदा खत्म हो जाएगा तो फिर तुर्की आलमी हैसियत बनवाने के लिए क्या क्या कर सकता है। तुर्की की मौजूदा लीडरशिप तैयब एर्दोगान वो भी आपके सामने है। वो जिस तरीके से आलमी मसाइल में दखल अंदाजी करता है, जिस तरीके से अपने आप को मनवाता है। अब बर्मा का मामला देख लीजिए, सबसे पहले कौन गया। कश्मीर का मामला देख लीजिए कौन आवाज उठाता है। फलस्तीन का मामला देख लीजिए, सबसे पहले किसने आवाज उठाई। अमेरिकन प्रेसिडेंट ट्रंप ने जब पाकिस्तान के खिलाफ बयानात दिए तो सबसे पहले वो कौन था जिसने उसकी मजम्मत की। सिर्फ एक नाम आपके सामने आता है, तैयब एर्दोगान। अब तागूत को यह डर है कि वो उस्मानी खून जो है वो कहीं दोबारा से जोश ना मार जाए। ऐसा ना हो कि मुसलमान अपने माजी को पहचान लें, ऐसा ना हो कि अहले तुर्की दोबारा खिलाफत की तरफ गामजन हो जाएं। आपको याद होगा कि तुर्की में फौजी बगावत भी अमेरिका के कहने पर करवाई गई। तुर्की में हालात को खराब करने की मुसलसल कोशिशें की जा रही हैं। ये सब कुछ इसलिए है कि वो लोग डरे हुए हैं कि मुसलमान कहीं दोबारा से इकट्ठे ना हो जाएं। अब आप तैयब एर्दोगान के गुज़िश्ता कई बयानात का अगर जायजा लें तो वो बार बार क्यों कहता है कि 2023 के बाद तुर्की पहले जैसा बीमार तुर्की नहीं रहेगा, तुर्की आलमी सियासत में अपना किरदार अदा करेगा। तुर्की क्यों बार बार मुसलमानों की मदद के लिए भाग रहा है। यकीनन पुराना खून जोश मार रहा है, पुराने जज्बे रंग ला रहे हैं और ये चीज अमेरिका को, तागूत को, सलीबियों को, इसराइल को, यहूदियों को, हनूद को, सबको बहुत ज्यादा तंग कर रही है। दूसरा काम जो अमेरिका हमारे साथ कर रहा है, तागूत हमारे साथ कर रहा है, वो ये कर रहा है कि मीडिया के जोर पर हमारे ऊपर अमेरिका की सुप्रीमेसी का एक हवा बिठा दिया गया है। हमें यह बताया गया है कि अमेरिका के साथ लड़ना, हत्ता कि अमेरिका के साथ लड़ने का सोचना भी हमाकत है। यह बहुत इंपॉर्टेंट चीज है कि क्या वो वाकई इतना सुपर पावर है, इतना पावरफुल है कि जो चाहे कर सकता है। हमें बताया जाता है कि अमेरिकन सैटेलाइट्स इतने पावरफुल हैं कि वो दुनिया के एक कोने से दूसरे कोने तक होने वाली हर हरकत से बाखबर है। पाकिस्तान में नेटो के 20,000 कंटेनर्स गुम हो गए, चोरी हो गए, जो मर्जी आप उसे नाम दे लें। वो कहां गए?
امریکہ، نیٹو فورسز، تمام کے تمام سیٹلائٹ، دنیا کی تمام تر ٹیکنالوجی مل کر یہ آج تک نہیں پتا لگا سکی کہ وہ کنٹینرز کہاں پہ ہیں. دیکھیں کنٹینر کوئی 1 انچ 2 انچ کا، فٹ 2 فٹ کا، 6 فٹ کا، 10 فٹ کا نہیں ہوتا. اور ایک کنٹینر نہیں، 2 کنٹینر نہیں، 10 کنٹینر نہیں، 20,000 سے زائد کنٹینرز اسلحے سے بھرے ہوئے، مشینری سے بھرے ہوئے، امریکی ٹیکنالوجی کو اپنے اندر سموئے ہوئے، وہ تمام کے تمام کنٹینرز آج کہاں پر ہیں امریکہ نہیں جانتا. یہ ہے امریکن ٹیکنالوجی. اسی ٹیکنالوجی کو ایک اور طریقے سے دیکھیے. آپ کو یاد ہوگا کہ 28 مئی کو جب پاکستان نے ایٹمی دھماکہ کیا، امریکہ اور پوری دنیا نے مل کر ہمیں روکنے کی کوشش کی. ڈرایا گیا، للچایا گیا، دھمکایا گیا. And I ask Pakistan to exercise restraint to avoid a perilous nuclear arms race. The United States was apparently prepared to offer some considerable incentives if Pakistan would just say no. جب ہم نے یہ ٹھان لی کہ ہم نے یہ دھماکے کرنے ہیں، دنیا کو بتانا ہے کہ ہم ایک اٹامک پاور ہیں، تو ہمیں کوئی نہیں روک سکا. امریکن تمام تر ٹیکنالوجی یہ بات پتہ نہیں لگا سکی کہ دھماکے کس جگہ پر ہوں گے، ہمارے اٹامک ایسٹس کہاں پر ہیں، ان کی ٹرانسپورٹیشن کیسے کی جائے گی، کس جگہ پر لے جایا جائے گا. ان کے تمام سیٹلائٹ، تمام طیارے، تمام میزائل تیار تھے کہ انہیں ڈسٹرائے کیا جائے، مگر کیا وہ ایسا کر سکے؟ نہیں کر سکے. اس کا مطلب ہے کہ جب ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہم کوئی کام کرنا چاہتے ہیں تو ہمیں امریکہ یا دنیا کی کوئی طاقت نہیں روک سکتی. اس لیے کہ کچھ لوگ اسباب پر غور کرتے ہیں. امریکہ کے پاس یہ ہے، اسرائیل کے پاس یہ ہے، انڈیا کے پاس یہ ہے، ہم ان سے ٹکر نہیں لے سکتے. کچھ لوگ یہ سوچتے ہیں، اور کچھ لوگ اسباب کی بجائے مسبب الاسباب پر غور کرتے ہیں. ان کا بھروسہ اسباب پر نہیں، مسبب الاسباب پر ہوتا ہے. تو برادرز، میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ 2023 میں جو معاہدہ ختم ہو رہا ہے اس کے بعد دنیا ٹوٹلی بدلنے کی طرف جا رہی ہے. آنے والے 5 سے 10 سال میری، آپ کی، ہم سب کی زندگیوں میں انتہائی امپورٹنٹ ہے. اتنی بڑی تبدیلی آئے گی کہ آپ سوچ نہیں سکتے. اب یہ آپ کے اوپر ہے کہ آپ اس تبدیلی کا شکار ہونا چاہتے ہیں یا اس تبدیلی کا حصہ بننا چاہتے ہیں. آپ اپنا کیا رول سلیکٹ کرتے ہیں، یہ ٹوٹلی چوائس آپ کی ہے. مگر اپنا رول سلیکٹ کرنے سے پہلے ایک بات بتانا چاہوں گا کہ خدا را میڈیا سے بچ کے رہیے گا. حالانکہ میں بھی آپ سے جس چینل سے مخاطب ہوں، یہ بھی ایک میڈیا ہی ہے، مگر کتنے لوگ آپ کو حقیقت بتاتے ہیں اور کتنے لوگ گمراہ کرتے ہیں، یہ آپ اندازہ کر سکتے ہیں. میں کو ایک چھوٹی سی بات شیئر کرنا چاہتا ہوں کہ اس وقت دنیا میں جتنا بھی میڈیا ہے اس کا 97% جیوز کے پاس ہے. ریسنٹلی میں اوریہ مقبول جان صاحب کا ایک لیکچر سن رہا تھا، اس میں انہوں نے بڑی مزیدار بات بتائی، اور جب میں نے اس پہ تحقیق کی تو میں ہکا بکا رہ گیا کہ بہت حد تک وہ بالکل ٹھیک فرما رہے تھے. وہ بتاتے ہیں کہ دنیا میں 3 ایسی کمپنیاں ہیں جن کے پاس 97% میڈیا کا شیئر ہے. ان میں سے ایک والٹ ڈزنی ہے جس کے پاس پوری دنیا کے میڈیا کا 37% ہے، اور والٹ ڈزنی کے بورڈ آف ڈائریکٹرز کے تمام ممبرز جو ہیں تمام کے تمام جیوز ہیں. دوسری کمپنی روپر مرڈاک، تیسری ٹیری ٹرنرس، اور یہ تمام کے تمام یہودی لوگ ہیں. CNN ہو یا جسے آپ اپنا چینل سمجھتے تھے، الجزیرہ ہو یا کچھ پاکستانی چینلز جنہیں آپ اپنا سمجھتے ہیں، در پردہ انہی کے ایجنڈے پر انہی کے لیے کام کر رہے ہیں. یہ آپ کے ذہنوں کو میڈیا کے ذریعے تسخیر کر رہے ہیں. خدا را اس پروپیگنڈے کا شکار مت ہوئیے. اپنی ذات کے اوپر، اللہ کے اوپر یقین رکھیے. یاد رکھیں اللہ تعالیٰ جب بھی کفار کے ساتھ، طاغوت کے ساتھ آپ کا موازنہ کرتا ہے تو وہ مال و دولت اور اسباب کی بنیاد پر نہیں کرتا، وہ آپ کے ایمان کی بنیاد پر کرتا ہے. اگر آپ ایمان میں مضبوط ہو تو تمہارا ایک دشمن کے 20 پر بھاری ہے. ایمان کمزور ہے تو تمہارا ایک 10 پر بھاری ہے. بالکل گئے گزرے ہو تو تمہارا ایک ان کے 2 پر بھاری ہے. کسی بھی جگہ پر یہ نہیں کہا گیا کہ تمہارے اسباب کے ساتھ تمہاری طاقت کا تعین ہوگا، بتایا گیا کہ تمہارے ایمان کے ساتھ تمہاری طاقت کا تعین ہوگا. اگر آپ آپس میں متحد ہو جائیں، اللہ رب العزت کے اوپر یقین رکھیں، تو یقین مانیے دنیا کی کوئی طاقت آپ کو صفحہ ہستی سے نہیں مٹا سکتی. تھینک یو ویری مچ. السلام علیکم.